अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्दा लहू रब्बिनी लिमा अंज़लता अलैया मिन खैरिन फ़क़ीर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अगर आप दौलत संभाल सकते हैं तो किसी भी नमाज के बाद इन्ना अतैना कल कौसर सीने पर हाथ रख कर पढ़ लें। आपको ज़ाती मकान चाहिए, गाड़ी चाहिए, बेतहाशा दौलत चाहिए या किसी भी किस्म की कोई जायज़ हाजत है जो आपके लिए मुश्किल हो रही है और उसमें आसानी पैदा करने के लिए आप इसको पढ़ें। मोहतरम नाज़रीन और सामीन, आज का कीमती वजीफ़ा मैं आपको बताने जा रही हूँ। ये ख़ास अमल है कि मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ और नहायत मुजरब ये अमल है। इस वजीफ़े की इतनी बरकत है कि आपके बिगड़े काम संवर जाएंगे। आपका दौलत का मसला है, लड़ाई झगड़े का मसला है, घर में तंगदस्ती मोहताजी है, घर में लड़ाई झगड़े बहुत ज़्यादा होते हैं और अगर कोई आपकी बात नहीं मानता या कारोबार जिससे रोज़ी रोटी चलती है, बच्चों की, बीवी की या घर की ज़रूरियात पूरी होती है, उसमें बरकत नहीं है या मुनाफा नहीं हो रहा या कारोबार आपका नहीं चल रहा, बस ये एक वजीफ़ा करने से इंशाल्लाह जो मोज़ात होंगे आप देखते रह जाएंगे। और काफ़ी लोग ऐसे हैं जो वजीफ़े कर कर के थक गए हैं लेकिन उनको कामयाबियाँ नहीं मिलती, उनके रास्ते में इस तरह की रुकावटें हैं, बंदिशें हैं, तो उनके लिए भी ये अमल है। वो भी इस वजीफ़े को कर लें तो इंशाल्लाह अल्लाह पाक ऐसा मुआवज़ा फ़रमाएंगे, ऐसा अल्लाह पाक करम फ़रमाएंगे कि तमाम मुश्किलात, तमाम परेशानियाँ ख़त्म हो जाएंगी। आज के दिन का ये ख़ास वजीफ़ा कीजिए। सूरत को पढ़ने वाला आज तक कभी किसी हाजत से महरूम नहीं रहा। इस आयत को पढ़ने वाले को मांगना नहीं पड़ता और उसे मिल जाता है। मेरे भाइयों, मेरी बहनों या मुझे जहाँ जहाँ से भी लोग सुन रहे हैं, उन सब के लिए ये है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब्दुल्ला बिन कैस, क्या मैं तुम्हें जन्नत के ख़ज़ानों में से ख़ज़ाने के मुतल्लिक़ ना बताऊं? मैंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्यों नहीं, ज़रूर बताएं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम कहो ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ना गुनाह से बचने की हिम्मत है, ना नेकी करने की ताकत है, मगर अल्लाह की तौफीक से ही है। बुखारी और मुस्लिम ने इस रवायत को बयान किया है। तो मेरे भाइयों, मेरी बहनों, आज का ये जो वजीफ़ा है उसको कितनी तादाद में पढ़ना है, किस वक्त पढ़ना है और इस वजीफ़े के पढ़ने से क्या क्या फ़ायदा आपको मिलेंगे, इसके बारे में मैंने एक ये वीडियो जो मैं आपको बता रही हूँ उसमें आप इन तमाम बातों के मुतल्लिक़ गौर से सुनें और अमल करें। हदीस पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, लोगों, इतनी इबादत करो जो काबिल बर्दाश्त हो, यानी उतनी तस्बीहात और वज़ाइफ करो जितने तुम आसानी से कर लो और मुस्तकिल कर लो। ये नहीं कि आज किया और कल नहीं किया, क्योंकि अल्लाह ताला सवाब देने से नहीं रुक सकता, यहाँ तक कि तुम खौफ इबादत करने से उकता जाओगे। अब आपने इस सूरत को कैसे पढ़ना है, किस तरतीब से पढ़ना है, ये अब आप तरीक़ाकार जान लें। जब तक आपको तरीक़ेकार का नहीं पता होगा फिर अमल असर नहीं करते। कुछ ख़ास एहतियात होती है, तो अब इसका तरीक़ाकार जान लें। एहतियात में सबसे पहले ये है कि वक्त आपने उस अमल को किस वक्त आपने करना है। देखिए, आप फजर, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा, तहज्जुद किसी भी वक्त नमाज के बाद कर सकते हो। इसमें कोई पाबंदी नहीं है। जब भी आपको वक्त मिलता है आप इस वजीफ़े को कर सकते हैं, इसमें कोई पाबंदी नहीं है। कोई मर्द भी कर सकता है, कोई औरत भी कर सकती है। अक्सर कुछ मर्दों को भी मुश्किलात का सामना होता है, क्योंकि मर्द बेचारे अपने बीवी बच्चों के लिए, अपना घर पालने के लिए बाहर मेहनत मुशक्क़त करने जाते हैं। इसी तरह कुछ औरतों को भी बहुत से मसाइल होते हैं, वो भी इस अमल को कर सकती हैं। लाजमी करें ताकि आपकी ज़िंदगियों में आसानियाँ आएँ। जो भी आपका मसला है, बस आप नीयत रख के ये पढ़ो, ये अमल करोगे तो आपके मसाइल हल हो जाएंगे इंशाल्लाह। इस वजीफ़े की बरकत से अल्लाह पाक की खसूसी रहमत होगी। औरतों को अपने ख़ास अयाम में भी कर सकती हैं, इसमें भी कोई पाबंदी नहीं है। अगर आप पहले से कोई अमल कर रहे हैं, कोई वजीफ़ा करते हैं, कोई तस्बीह करते हैं, उसके फ़ौरन बाद भी इस अमल को किया जा सकता है, इसमें भी कोई पाबंदी नहीं है। वक्त को मद्देनज़र रख के वजीफ़े की तरफ चलते हैं। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये वजीफ़े का पहला हिस्सा है, आपने इसको लाजमी पढ़ना है। इसके बाद आप दुरूद पाक पढ़ें। एक बार मेरे साथ भी पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ये दुरूद पाक आपने 7 बार पढ़ना है।
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر، اور اگر کسی میرے بہن بھائی کو یہ درود پاک نہیں آتا، اول تو آپ یاد کریں، کیونکہ یہ نماز میں بھی پڑھتے ہیں، اور اگر آپ کو نہیں آتا تو پھر آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، جس کو جو آتا ہے وہ وہی پڑھ لے، بلکہ اگر نہیں آتا تو آپ اتنا بھی کہہ سکتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اس کے بعد آپ نے یہ سورت انا اعطیناک کل کوثر پڑھنی ہے۔ قرآن پاک کی سورۃ کوثر کے نام سے بھی ہم اس کو جانتے ہیں۔ اس سورت کو آپ نے کب پڑھنا ہے اور کیسے پڑھنا ہے، کتنی بار پڑھنا ہے، اس سب کو اس کا طریقہ بتاؤں گی انشاءاللہ جب آپ اس وظیفے کو کریں گے۔ یہ سب پریشانیاں آپ کے اوپر سے دور ہو جائیں گی۔ اللہ پاک اس صورت میں ہمیں یہ آگاہ بھی کر رہے ہیں کہ ہم غمگین اور اداس نہ ہوں، کیونکہ ہر مصیبت کے بعد آسانی ہوتی ہے۔ لہٰذا اگر کوئی اللہ تعالیٰ کے دین پر ایمان رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ کے وعدوں پر کامل بھروسہ رکھتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے کلام اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باتوں پر مکمل یقین رکھتا ہے، تو وہ مصیبت کے بعد آسانی ضرور دیکھے گا۔ اس کی زندگی میں تنگی کے بعد خوشحالی ضرور آئے گی۔ آپ نے سورت کو صرف 21 بار سینے پر ہاتھ رکھ کر پڑھنا ہے، اچھی طرح پڑھنا ہے، سوچ سمجھ کے، ٹھہر ٹھہر کر، مکمل یقین اور اعتماد کے ساتھ۔ جب آپ اس کو پڑھیں گے، آپ کے ذہن میں آپ کا مقصد موجود ہونا چاہیے، جو آپ کے لیے مشکلات بنی ہوئی ہیں، جو آپ کی حاجتیں ہیں۔ آپ یقیناً اسی نیت سے ہی کریں گے کہ آپ کے تمام مسائل دور ہو جائیں۔ اب آپ نے وہیں بیٹھے، یعنی آپ نے جگہ نہیں چھوڑنی، یعنی جگہ چھوڑے بغیر لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، صرف اتنا پڑھنا ہے، یعنی 2 بار آپ نے پڑھنا ہے پورے یقین کامل کے ساتھ۔ اس تسبیح کے بارے میں آپ پڑھ سکتے ہیں تو ضرور پڑھ لیں، نہیں تو اس کو آپ 2 بار پڑھ لیں، 10 بار پڑھ لیں، 11 بار پڑھ لیں۔ اور حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ لا حول ولا قوت الا باللہ کو میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے پڑھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس کا مطلب جانتے ہو کیا ہے؟ میں نے عرض کیا اللہ اور اس کے رسول خوب جانتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود ہی ارشاد فرمایا، اس کا مطلب یہ ہے کہ گناہ سے پھرنے کی طاقت نہیں ہے مگر اللہ کی حفاظت سے، اور اللہ کی عبادت کرنے کی قوت نہیں مگر اللہ کی مدد سے۔ اور فرمایا جو بندہ ہر وقت استغفار کرتا رہتا ہے، اللہ اس کی ہر مشکل کو آسان کر دیتا ہے اور ہر غم کو دور کر دیتا ہے، ایسی جگہ سے روزی دیتا ہے کہ جہاں سے اس کا گمان بھی نہیں ہوتا۔ اس کی آپ نے 100 دانوں کی ایک تسبیح کرنی ہے تو کیا ہی بات ہے، سبحان اللہ۔ اس کے بعد آپ نے دعا کر لینی ہے، سبحان اللہ یا رب کریم، یا اللہ آپ کو اپنی شان کریمی کا واسطہ، ہم گناہ گاروں پر اپنے گھر کے دروازے بند نہ کرنا، ہم سیاہ کار ہیں لیکن ہیں تو تیرے ہی بندے، تیرے سوا ہمارا کوئی نہیں، یا ذوالجلال والاکرام، ہم تجھ سے اپنے ہر گناہ کی معافی مانگتے ہیں، جو تنہائی میں کیا یا محفل میں کیا، نادانی میں کیا یا انجانے میں کیا۔ اللہ اپنی شان کریمی کے صدقے، اپنے کعبے کی عظمت کے صدقے ہمیں معاف کر دے۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ یہ دعا ضرور مانگیں، ضرور اس تسبیح کو پڑھیں، صرف اور صرف آپ نے 21 بار ہی پڑھنی ہے، اور اول و آخر آپ ایک دفعہ لا حول ولا قوت کی تسبیح پڑھ لیں، 7 بار آپ نے اول و آخر درود پاک پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ اپنی تمام حاجتوں کو اللہ کے دربار میں رکھ دیں اور جھک جائیں اس کے سامنے اور گڑ گڑا کر دعا مانگیں۔ انشاءاللہ اللہ تعالی ہماری دعاؤں کو قبول اور منظور فرمائے گا۔ مجھے بھی اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ جزاک اللہ خیر۔